हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही रिएक्शन वीडियो लेके आ पाऊँ। और कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं कि मैं किस वीडियो पे रिएक्ट करूँ। आज का जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर के आई हूँ, उस वीडियो का टाइटल है ज़कात ना देने वालों का अंजाम। ये वीडियो है सैयद अनीमुल कादरी जी की। इनके वीडियो वाकई में बहुत ही खूबसूरत होते हैं। ज़कात मैंने सुना है कि रमज़ान में ज़कात निकाला जाता है, जैसे कि पैसे आपके पास जितना है उस हिसाब से पैसे देना पड़ता है, जो भी आपके पास चीज़ें हैं उसका थोड़ा बहुत देना पड़ता है। तो इस वीडियो में ऐसा ही क्या बताएंगे वो तो वीडियो सुन के पता चलेगा। तो आइए चलिए वीडियो देखते हैं, फिर बाकी बातें बाद में करते हैं। वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना। शारहीन ने भी लिखा है हदीस पाक की शरह में कि ये जो ज़कात निकाली जाती है माल का मैल है। तो जैसे कपड़ों से माल निकल जाता है तो कपड़े कैसे साफ हो जाते हैं, ऐसे जब हमारे माल से ज़कात निकल जाती है तो हमारा जो माल है वो महफूज हो जाता है, अल्लाह के किले में महफूज हो जाता है और उसकी हिफाजत फिर अल्लाह अपने ज़िम्मे करम पर ले लेता है। और जो लोग अदा नहीं करते ज़कात, कुछ लोग ऐसे हैं कि जिन्हें बहुत तकलीफ होती है ज़कात अदा करने में, हालांकि दिया अल्लाह ने, और अदा कितनी करना है, सिर्फ 2.5%, यानी 100 रुपए पर 2.5 रुपया देना है सिर्फ, और 97.5 रुपये अपने लिए रखना है। अब देखिए 97.5 कितने होते हैं और सिर्फ 2.5%, और ये फर्ज है। सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने उनके साथ जंग की थी जिन लोगों ने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद ज़कात अदा करने से इनकार किया था। सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया था मैं इनके साथ ऐसे ही जिहाद करूंगा जैसे हम काफिरों पे जिहाद करते हैं, हत्ता कि अगर दौरे रिसालत में ये ऊँट की नकेल और रस्सी भी बतौर ज़कात देते थे, अगर ये रस्सी भी रोक लेंगे तो भी मैं इनके साथ जो है वो जिहाद करूंगा। और आपने किया। मामला एक रस्सी का नहीं था, मामला पैसों का नहीं था, मामला ज़कात की फ़र्ज़ियत का था। और ज़कात की फ़र्ज़ियत इस्लाम के वो 5 बुनियादी सुतूनों में से एक है जिसका जिक्र अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है: ईमान, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। ये 5 सुतून है इस्लाम के मजबूत। अगर कोई ज़कात का इनकार करे तो वो मुसलमान नहीं रह जाता, वो काफिर हो जाएगा। तो कुछ लोगों को ज़कात देने में, यार मैं इतनी ज़कात कैसे दूँ, अल्लाह ने दिया। अल्लाह ने तो फरमाया कि हमारी दी हुई रोज़ी से, अल्लाह की दी हुई रोज़ी से। एक हदीस पाक में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम का फरमान है, क़यामत के दिन लोग देखेंगे कि बहुत बड़ा अज़दहा है जिसकी आंखों से आग निकल रही है और जिसके दांत लोहे के हैं, लोहे के दांत हैं उसके, और आग उसकी आंखों से निकल रही है। वो ढूंढेगा तो देखेगा कि एक बंदा जो ज़कात नहीं देता था, वो उससे मुखातिब होकर कहेगा तेरा दायां हाथ मेरी तरफ कर ताकि मैं तेरा हाथ खा जाऊं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि फिर वो उसका दायां हाथ चबाएगा और दायां हाथ चबा करके खा लेगा, फिर बाएं हाथ की तरफ बढ़ेगा। जब बायां हाथ चबा कर खाएगा तो फिर दायां हाथ उसका दोबारा वापस आ जाएगा। फिर बायां हाथ खा चुका रहेगा तो दायां हाथ खाएगा तो बायां वापस आ जाएगा। और जिस वक्त वो अज़दहा जिसकी आंखों से आग निकल रही होगी और दांत उसके लोहे के होंगे, वो भी जहन्नम के बने हुए लोहे के, तो वो जब चबा रहा होगा तो उसकी चीख ऐसी निकलेगी कि उसकी चीख निकलने से पूरा मैदान महशर कांप जाएगा। आप सोचे वो चीख कैसी होगी कि पूरा मैदान महशर कांप जाएगा। तो पूछा जाएगा ये किसकी चीख है, तो इरशाद होगा कि ये उसकी चीख है कि जो दुनिया में ज़कात अदा नहीं करता। मैदान महशर कोई छोटा मोटा तो नहीं होगा, हमारे खेल के ग्राउंड की तरह या हिंदुस्तान के मैदानों की तरह तो नहीं होगा। मैदान महशर अव्वलीन और आखिरीन सब जमा होंगे, उसकी चीख कितनी बुलंद होगी उस दिन के पूरा मैदान महशर कांप जाएगा, कितनी दर्दनाक चीख होगी।
زکوٰۃ نہیں دینے والوں کا. اچھا یہ کسی مولوی کی ڈرانے کی باتیں نہیں ہیں، نہ کسی سیاسی لیڈر کا قول ہے، یہ صادق الوعد الامین کا فرمان ہے جس نے اپنی زندگی میں کبھی اپنی مرضی سے کلام ہی نہیں کیا. زبان ان کی ہے، کلام خداوند قدوس کا ہے. تو جو وہ شخص جس کا وہ ہاتھ چبا کر کے کھا رہا ہوگا، وہ اژدہے سے پوچھے گا تو کون ہے؟ تو کہے گا کہ میں تیرا مال ہوں، تو مجھ سے محبت کرتا تھا لیکن میں تجھ سے محبت نہیں کرتا، بچا بچا کے رکھتا تھا. آج مال ہی کی محبت میں لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے. قرآن مقدس سے ایک خوبصورت سا واقعہ یاد آتا ہے جس کو قرآن نے خود بیان کیا ہے اور مفسرین نے بھی اس کا ذکر کیا ہے. مال انسان کو کتنا نیچے گراتا ہے، کتنا گھٹیا سوچ پیدا کرتا ہے انسان کی مال. مفسرین فرماتے ہیں قرآن مقدس کی تفسیر میں کہ موسیٰ علیہ السلام کا ایک کزن تھا. کچھ لوگوں نے اس کو خالہ زاد بھائی قرار دیا ہے، لیکن ایک قریبی رشتہ بتایا ہے. اس کا نام تھا قارون، اور قارون جو تھا وہ بہت بڑا دولت مند آدمی تھا، مالدار آدمی تھا قارون. اور وہ توریت کا بہت بڑا قاری تھا. وہ یعنی اس کی آواز اتنی خوبصورت تھی، اتنا پڑھا لکھا بندہ تھا وہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں کہ جب موسیٰ علیہ السلام توریت سننا چاہتے تھے کسی اچھی آواز والے سے تو قارون سے کہتے تھے تو پڑھ. اور قارون تلاوت کرتا تھا توریت شریف کی، اور موسیٰ علیہ السلام اس سے توریت سننا پسند کرتے تھے. یعنی اس سے پتہ چلا کہ رشتے میں بھی موسیٰ علیہ السلام کا قریبی ہے اور دیندار بھی ہے. بے دین سے تو حضرت موسیٰ توریت نہیں سنیں گے نا. یعنی کس شان کا آدمی تھا قارون، آپ پہلے یہ سمجھ لیں. لیکن اللہ نے اس کو بہت دولت دی تھی. مال اس کے پاس اتنا تھا، دولت اس کے پاس اتنی تھی کہ اس کی تجوریوں کی چابیاں کئی جانوروں پہ لاد کر لائی اور لے جائی جاتی تھی. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جس کے پاس چابیاں اتنی ہوگی تو تجوریاں کتنی ہوگی، اور جب تجوریاں اتنی ہیں تو مال کتنا ہوگا. اس دور میں بہت مال ہوگا اس کے پاس. قرآن نے بیان کیا کہ وہ بہت مالدار تھا. اب اللہ کا حکم آیا موسیٰ علیہ السلام پر کہ آپ اپنی قوم سے کہیں کہ وہ زکوٰۃ ادا کریں. زکوٰۃ دینا ہے 2.5% مال سے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ بھائی اب اللہ کا یہ قانون آیا ہے کہ جو مالدار لوگ ہیں وہ اپنے مال سے غریب لوگوں کو 2.5% زکوٰۃ نکالیں گے. تو چھوٹے موٹے مالدار لوگ تھے، انہیں تو کوئی پرابلم ہی نہیں تھا، انہوں نے تو دینا ہی تھا. سب سے بڑا جو مالدار تھا وہ قارون تھا. قارون نے کہا کہ میں کل سوچ کے بتاتا ہوں. یہ سوچ کے بتانا یہ شیطانی چکر. مسلمان کی ذمہ داری ہے، اللہ کے اور اس کے رسول کا فرمان آ گیا، کوئی سوچ نہیں، کوئی فکر نہیں، کچھ نہیں. حکم آیا سر تسلیم خم، ورنہ انجام برا ہے. تو کہا میں سوچ کے بتاتا ہوں. پھر وہ گیا گھر، سوچنے لگا اتنی دولت، اس کا 2.5% کتنا ہوگا. جیسے آج کروڑ پتی لوگ کہتے ہیں نا لاکھوں نکل جائے گا میرا، لاکھوں. ارے کروڑوں تو دیا اللہ نے ہے نا، لاکھوں نکلا تو تو نے دیا کیا. اور اس پہ وعدہ بھی ہے، ایک دے گا تو میں کم سے کم 10 دوں گا، کم سے کم 70 دوں گا، 700 دوں گا. اور اگر نیت میں اور خلوص ہے تو میں تجھے بے حساب عطا کروں گا. ملنا ہے وہ دنیا میں ہی، واپس دنیا میں پہلے ملے گا، آخرت میں تو ملنا ہی ملنا ہے. شیطان کے مکر و فریب میں مت پڑو. قرآن میں اللہ فرماتا ہے شیطان تمہیں غربت کا خوف دلاتا ہے. اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو نا تو تمہیں کیا رہ جائے گا تیرے پاس. ارے کیا رہ جائے گا، کیا اس کا کرم ہوگا. تو جس نے اتنا دیا ہے جب اس کی راہ میں دو گے تو وہ اور عطا کرے گا. تو گائز واقعی میں ان کی ویڈیو بہت اچھی ہوتی ہے. یہ صحیح بات ہے کہ آپ کے پاس جتنا بھی پیسہ ہوتا ہے کہ اس کا 2.5% نکالنا ہوتا ہے، تو یہ اچھی بات ہے. نیکی کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے. اگر آپ نیکی کریں گے تو اللہ آپ کو اور بھی دیں گے. اگر آپ کسی غریب مجبور کو دیں گے تو اللہ پاک جتنا دیں گے آپ کو اس سے زیادہ دیں گے، کیونکہ اللہ کے گھر میں سب
पता होता है कि उन्हें कि कौन क्या कर रहा है। तो गाइस वाकई में ये बहुत अच्छी वीडियो थी और सही बात है, जितना हो सके लोगों की हेल्प करनी चाहिए। हेल्प करने में कुछ नहीं आता, अल्लाह ताला सब देखते हैं कि कौन किसकी मदद कर रहा है। गरीब मजलूम आजकल इतने हैं कि जिनके पास खाने तक के लिए रोटी नहीं है। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप, पैसे हों चाहे खाने की चीज़ें हों चाहे कुछ भी हो, तो आप उसका कुछ ना कुछ % लोगों में आप दे सकते हैं। तो वाकई में वीडियो बहुत अच्छी थी, मुझे तो बहुत अच्छी लगी। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, ताकि मैं इसी तरीके की वीडियो आपके लिए और लेके आ सकूँ। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।